नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल हनीनिल मकीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद फ़ुरक़ानिल हमीद। अब्नाअना सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। या रब तू करीमी और रसूल तो करीम, सद शुक्र के हस्तेम मयाने दो करीम। मैंने आपके सामने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह आले इमरान की मशहूर व मारूफ़ आयत, जिसे आयत मुबाहला कहते हैं, उसमें से एक लफ्ज़ तिलावत करने का शर्फ़ और एज़ाज़ हासिल किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दरमियान आयत में महबूब करीम के ज़रिए दुनिया वालों को ख़बरदार कर दिया, अब्नाअना, हसन और हुसैन मुस्तफ़ा के बेटे हैं। इस आया करीमा का मिस्दाक़ बनते हुए सय्यदिना इमाम आली मकाम इमाम हसन और इमाम हुसैन वो रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे करार पाए। ये दुनिया का उमूमी कायदा है कि बाप का नसब बेटे से चलता है, लेकिन रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद पाक है कि मेरा नसब मेरी बेटी सैयदा फ़ातिमा से चलेगा। यही वजह है कि जब हज़रात हसनैन करीमैन इमाम हसन और इमाम हुसैन पैदा हुए तो रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लेकर आए सैयदाए कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा से, और मौलाए कायनात सैयदना अली शेर खुदा से फ़रमाया, हुमा अबनाया, बेटी हकीकत ये है कि ये अली की सुल्ब से आए हैं, ये तेरे बतन से पैदा हुए हैं, लेकिन अली की सुल्ब से होने के बावजूद भी ये मुझ मुस्तफ़ा के बेटे हैं। रूए ज़मीन पर यह शर्फ़ इमाम हसन को और इमाम हुसैन को मिला है कि वो रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नसबी बेटे हुक्म रसूल और तशरीअ इलाहिया से बन रहे हैं। यही वजह है कि जब रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इमाम हसन और इमाम हुसैन को अपना बेटा करार दे दिया, अब क़यामत तक चूँकि रसूल करीम का दीन रहना है, रब का निज़ाम रहना है, कुरान जैसी लारैब किताब रहनी है, रब आलिमुल गैब है, कोई शय भी उसके इहाते इल्म से मख्फी नहीं है। वो जानता था कि क़यामत तक कुछ ऐसे लोग आने वाले हैं जो मेरे रसूल का कलमा पढ़ेंगे, मेरे रसूल का नाम लेंगे, मेरे रसूल की दीन की बात करेंगे, लेकिन उनमें से ही एक तबका ऐसा होगा जो मेरे रसूल के अक़वाल की नफ़ी कर देगा, मेरे रसूल की अहादीस को तस्लीम नहीं करेगा, और वो मुनकिरीन हदीस में से कहलाएगा। मुमकिन है, रसूल ने तो फरमा दिया, हुमा अबनाया, हसन हुसैन मेरे बेटे हैं, और क़यामत तक कोई बंदा ऐसा आ सकता था जो रसूल के फरमान का इनकार कर दे, जो रसूल की हदीस को तस्लीम न करे, या कोई ऐसा तबका भी पैदा हो सकता था जो सनद के एतबार से, हदीस के एतबार से ये सुकम वारिद कर सकता था कि मैं बुखारी में मुझे दिखाओ तो मानूंगा, मुस्लिम में दिखाओ तो मुझे मानूंगा, सिहा में दिखाओ तो मुझे मानूंगा, या कोई ऐसा तबका पैदा हो सकता था जो हदीस की सनद पर बात कर सकता था। रब ने एतराज़ का दरवाजा बंद कर दिया और मुस्तफ़ा की निस्बत से मुस्तफ़ा की अजमत को, शान को, रिफ़अत को बयान करने के लिए कुरान में इसका इजहार कर दिया। मुस्तफ़ा जिन्हें तू अपना बेटा हदीस में कह रहा है, रब कुरान के जरिए उन्हें तेरा बेटा बना रहा है। क्यों? मुस्तफ़ा करीम फरमा रहे हैं, हुम अबनाया, ये मेरे बेटे हैं। रब कुरान में कह रहा अबनाअना, ये मुस्तफ़ा के बेटे हैं। लिहाजा हसन और हुसैन रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान से भी रसूल के बेटे करार पाए, और हसन और हुसैन रब के कुरान से भी रसूल के बेटे करार पाए। इस कायनात में इमाम हसन का, इमाम हुसैन का ये शर्फ़ है, अबनाअना, रसूल उन्हें अपना बेटा करार दे रहे हैं। मैं मौजू आयत की तफसील और तफसीर नहीं रखना चाहता, लेकिन चूँकि आयत मुबाहला है तो इसकी वज़ाहत सिर्फ़ इख्तिसार के साथ कर दूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आखिरी नबी बनाकर इस दुनिया में भेज चुका है। अब हुजूर के बाद कोई नबी और रसूल आने वाला नहीं है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबवी में जलवा फरमा हैं। नजरान से ईसाइयों का एक वफ़द आया, उन्होंने आकर ईसाई अक़ीदा के मुताबिक रब ज़ुल जलाल की उलूहियत के बारे, हज़रत ईसा की अज़मत व शान के बारे रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तकरार करना शुरू कर दी, बहस करना शुरू कर दी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन्हें दलाइल से कायल करते रहे, उनके सवालात का जवाब देते रहे, लेकिन जब वो ना मानो का फ़लसफ़ा इख्तियार करके हट धर्मी पर अड़ गए तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, महबूब अब इनसे तूने बात नहीं करनी है, इन्हें जवाब नहीं देना है, अब इनसे मुबाहला करना है। रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अम्र से उन्हें मुबाहले की दावत दी।
جب مباہلے کی دعوت دی تو ایک وسیع میدان میں انہیں بلا لیا گیا. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام بھی چل پڑے. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام چل پڑے تو رب ذوالجلال نے جبریل کو بھیجا، اے جبرائیل جا اور میرے محبوب کو میرا پیغام سنا. فقل، اے میرے محبوب مکرم پس آپ ان عیسائیوں سے فرما دیجئے، ندعو ابناءنا و ابناءکم. اللہ رب العزت نے مباہلے کا حکم دیا ہے اور مباہلے کا ترک اختیار کرتے ہوئے مصطفیٰ تمہیں کہہ رہے ہیں تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ. ابناءنا، ہم اپنے بیٹوں کو بلا کر لاتے ہیں. وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ، تم اپنی عورتوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے کر آتے ہیں. وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، تم اپنی جانوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی جانوں کو لے کر آتے ہیں. ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، پھر آ جاؤ. اب حالت اظہار یہ ہے، جب اللہ رب العزت نے جبریل کے ذریعے پیغام بھیجا، رسول کریم نے ان آیات کی تلاوت کر دی. جب رسول کریم نے فرمایا نا ابناءنا وابناءکم، تم اپنے بیٹوں کو لے کر آؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لے کر آتے ہیں. ادھر آقا کریم نے فرمایا، ادھر حسن و حسین کو اپنے ساتھ شامل کر لیا. وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ، تم اپنی عورتوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے کر آتے ہیں. ادھر یہ کلمات فرمائے، ادھر کسی بیوی کو ساتھ نہیں لیا. سیدہ کائنات کی کسی والدہ کو امہات المومنین میں سے شامل نہیں کیا. عورتوں کی بات کی تھی، لیکن آقا کریم نے نص قطعی کی تشریح کی صورت میں اپنے ساتھ اپنی کسی بیوی کو، زوج کو شامل نہیں کیا، بلکہ مصطفیٰ نے اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا کو شامل کر لیا. پھر رسول کریم نے فرمایا وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، تم اپنی جانوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی جانوں کو لے کر آتے ہیں. یہ کلمات ارشاد فرمائے، اپنی جانوں کا کہہ کر رسول کریم نے اپنے ساتھ انفسنا میں مولا علی کو شامل فرما دیا. مولا علی کو شامل کر کے اپنا نفس قرار دے دیا. اب ترتیب یہ ہے، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ امام حسن بھی ہیں، امام حسین بھی ہیں، سیدہ کائنات بھی ہیں، مولا علی شیر خدا بھی ہیں. لیکن ان کی ترتیب اور حسن کی خوبصورتی یہ ہے، آگے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ امام حسن ہیں، ان کے ساتھ امام حسین ہیں. رسول کریم کے پیچھے سیدۃ النساء العالمین سیدہ فاطمہ الزہرا ہیں، اور رسول کے ساتھ سیدنا علی شیر خدا ہیں. آپ تصور کیجئے، ایک نفس واحد نفس مصطفیٰ ہے، 4 نفس رسول کے ساتھ مزید جڑ گئے ہیں. رب ذوالجلال مباہلہ کے ذریعے بھی ان 5 تن کو وہ عزت، وہ رفعت، وہ مقام عطا کر کے دنیا والوں کو دکھا رہا ہے. سنو، جب مصطفیٰ کی بات آئے گی، تنہا مصطفیٰ کی بات نہیں آئے گی، مصطفیٰ کے ساتھ حسن کی بات بھی آئے گی، حسین کی بات بھی آئے گی. جب مصطفیٰ کی بات آئے گی، تنہا مصطفیٰ کی بات نہیں آئے گی، مصطفیٰ کے ساتھ سیدہ کی ذات بھی آئے گی، علی کا مقام اور علی کی ذات بھی آئے گی. کیوں؟ اللہ رب العزت نے آیت مباہلہ کا مصداق ان 4 لوگوں کو بنا دیا. جب بیٹوں کی بات آئی، حسن حسین آئے، عورتوں کی بات آئی، سیدہ کائنات آئیں، اور جب انفسنا اپنی بات آئی تو پھر علی شیر خدا انفسنا میں شامل کر دیے گئے. سامعین محتشم، یہ وہ آیہ کریمہ ہے جسے آیت مباہلہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آیت مباہلہ. اب جب آیت مباہلہ کے مصداق پورے ہو گئے، حسن حسین بھی آ گئے، فاطمہ الزہرا بھی آ گئیں، مولا علی شیر خدا بھی آ گئے، پھر رسول کریم نے فرمایا ثم نبتہل، اب آؤ ذرا مباہلہ کرتے ہیں اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت کرتے ہیں. اب جب رسول کریم نے ان مقدس نفوس کو اپنے ساتھ شامل کر لیا، ان پاک انفاس کو اپنے ساتھ شامل کر لیا، یہ جملے ضائع نہ کیجئے گا، اپنے دامن مراد میں رکھیے گا اور ان سے عقیدہ لیجئے گا، عقیدے سے عقیدت کا حسن لیجئے گا. کیوں؟ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب علی شیر خدا کو، سیدہ پاک کو، امام حسن مجتبیٰ کو، امام حسین مصطفیٰ کو اپنے ساتھ شامل کر لیا، پھر رب کا حکم سنایا ثم نبتہل، اب آؤ مباہلہ کرتے ہیں. وہ جو نجران کے عیسائی تھے، رسول کریم کے ساتھ جب ان روشن چہرے والوں کو دیکھتے ہیں، ان پاک باز لوگوں کو دیکھتے ہیں، ان بابرکت نفوس کو دیکھتے ہیں، ان میں سے جو ان کا بڑا راہب اور پادری ہوتا ہے، وہ آگے بڑھ کر عیسائیوں کے وفد سے کہتا ہے سنو، میں یہ جو روشن چہرے والے نفوس مصطفیٰ کے ساتھ دیکھ رہا ہوں، میرا یقین ہے اگر آج تم ان کے مقابلے میں مباہلہ کرنے کے لیے میدان میں اترے، پھر قیامت تو آ سکتی ہے، دنیا میں کوئی عیسائی دوبارہ پیدا نہیں ہو سکتا ہے. کیوں؟ اللہ نے ازل سے یہ قاعدہ بنا دیا
जो मुस्तफ़ा के घर वालों के सामने आता है, जो मुस्तफ़ा की औलाद से झगड़ा करता है, जो मुस्तफ़ा के शहजादों से लड़ाई करता है, जो मुस्तफ़ा की औलाद से दुश्मनी पालता है, रब का उसूल ये है, रब मुस्तफ़ा की औलाद को बका अता कर देता है, उन लोगों को फना अता कर देता है। मुस्तफ़ा की औलाद को मकाम मुंतहा अता कर देता है, उन लोगों को अर्ज़ल करके रुसवा कर देता है। जो मुस्तफ़ा की औलाद के सामने आता है, रब उन्हें रुसवा कर देता है, औलाद की निस्बत से लोगों को शाह कर देता है। ये रब का उसूल है, ये रब का तरीका है। तो सामईन मोहतरम, इसी आयत में अब ना आना, मैंने सिर्फ एक लफ्ज़ तिलावत किया था। रसूल करीम ने फरमाया, मेरे बेटे, तुम अपने बेटों को बुलाओ, हम अपने बेटों को बुलाते हैं। जब रसूल ने फरमाया ना हम अपने बेटों को बुलाते हैं, तो एक इमाम हसन को शामिल कर लिया, एक इमाम हुसैन को शामिल कर लिया। ये कायनात अर्ज़ी में दो ऐसे शहज़ादे हैं जिनसे रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदा के बाद सबसे ज़्यादा मोहब्बत फरमाया करते थे। ये जुमला कहना बड़ा आसान है, लेकिन इसका हजम वज़न मैं और आप सह ही नहीं सकते हैं। ये बारे नबूवत है कि रसूल करीम खुदा के बाद रूए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा या तो हसन से प्यार करते थे या हुसैन से प्यार करते थे। और मंज़र क्या है, रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी मुबारक गोद में इमाम हसन हैं, इमाम हुसैन हैं। रसूल करीम अपने रब से फरमाते हैं, बारी ताला मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। मैं इनसे प्यार करता हूँ, तू भी इनसे प्यार फरमा। मैं इनको चाहता हूँ, तू भी इनको चाह। मैं इन्हें महबूब रखता हूँ, तू भी इन्हें महबूब रख। हदीस के इब्तिदाई लफ्ज़ क्या हैं? मौला मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। हाँ, जो इनसे मोहब्बत रखे तो उनसे भी मोहब्बत फरमा। इनकी मोहब्बत की निस्बत ये है, मैं और आप सारी उम्र नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, तकवा तहारत खुशू व खुदू के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। एक चाहत है, तलब एक है, ख्वाहिश एक है कि हमसे खुदा मोहब्बत करे, वो नमाज को कबूल कर ले, रोज़ा को कबूल कर ले, इबादत को कबूल कर ले, तकवा व तहारत के भरे रात के क़याम को कबूल कर ले, दिन के सजदों को अपनी बारगाह में पूरा कर ले। जान लीजिए इन इबादतों के पीछे मेरी और आपकी ज़िंदगी का तन्हा मकसद ये है, खुदा हमसे मोहब्बत करे। मेरे आका फरमाते हैं, मन अहब्बा हुसैना अहब्बल्लाह, मेरा रब उससे मोहब्बत करता है जो मेरे हुसैन से मोहब्बत करता है। मेरा रब उससे मोहब्बत करता है जो मेरे हसन से मोहब्बत करता है। इसका मतलब ये है, रूए ज़मीन पर खुदा के बाद मुस्तफ़ा जिनसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, अगर कोई मुस्तफ़ा से मोहब्बत करने वाले खुदा की मोहब्बत तक पहुँचना चाहता है, उसे भी सबसे बढ़कर मुस्तफ़ा की निस्बत से हसन से प्यार करना होगा, हुसैन से मोहब्बत करनी होगी। किन किन से प्यार करना होगा? हसन से और हुसैन से। क्यों? अब ना आना, अल्लाह ने नसे कतई के ज़रिए इन्हें मुस्तफ़ा का बेटा करार दे दिया है। यही वजह है कि रूए ज़मीन पर मुस्तफ़ा करीम ने सारी दुनिया को मदीना की गलियों में वो मनाज़िर दिखाए हैं जो किसी और को देखना नसीब नहीं हुए। और एक बड़ी लतीफ़ बात मैं करता हूँ, ये वो नफूस हैं जिनकी मोहब्बत को रसूल ने अपनी मोहब्बत करार दिया। यही वजह है कि फिर सहाबा भी इनकी मोहब्बत के ज़रिए रसूल की मोहब्बत को तलाश किया करते थे। मस्जिद नबवी से सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ और मौला मुर्तज़ा बाहर निकले हैं। गली में बच्चों के साथ इमाम हसन पाक खेल रहे हैं। सैयदना अबू बकर आगे बढ़े और इमाम हसन को उठा लिया। उठाने के बाद उनके हाथों को, माथे को, लबों को बोसा दिया और फरमाया, अली तेरी वजह से प्यार नहीं करता हूँ, रसूल की वजह से प्यार करता हूँ। किन की वजह से प्यार करता हूँ? रसूल की वजह से प्यार करता हूँ। फिर मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम मुस्कुराए। फिर अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं, सुन, इस वजह से प्यार करता हूँ कि अली तेरा मुशाबे नहीं है, मुस्तफ़ा का मुशाबे है। पुत्र तेरा है लेकिन सूरत मुस्तफ़ा से मिलती है, सिब तेरा है चेहरा मुस्तफ़ा से मिलता है। क्यों? मुस्तफ़ा करीम का भी फरमान ये है, अब ना या ये मेरा बेटा है, इसलिए मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तेरी वजह से नहीं, रसूल की वजह से। क्योंकि हसन तेरा मुशाबे नहीं है, रसूल का मुशाबे है। इसे इसलिए देखता हूँ, इसे देखकर रसूल नज़र आते हैं, इसे देखकर रसूल की ज़ियारत होती है, इसे देखकर रसूल का दीदार हो जाता है। सामीन मोहतरम, इनकी मोहब्बत को अपनी मोहब्बत कहा। फिर सहाबा का अमल क्या था? वो इनकी मोहब्बत में रसूल की मोहब्बत को तलाश किया करते थे। अल इस्तिआब हमारी किताब है अहले सुन्नत की, उसमें एक वाक़या दर्ज है कि जब सैयदना फ़ारूक आज़म सिटिंग खलीफा थे, आप अमीरुल मोमिनीन थे, खलीफतुल मुस्लिमीन थे, आपके दौर में आपने चाहा कि मैं माल गनीमत के निज़ाम को मुनज़्ज़म करूं,
اور جو اموال بیت المال سے تقسیم کیے جاتے ہیں ان کے نظام کو ذرا مزید پختہ کر دوں۔ پھر آپ نے نسب رسالت کے اعتبار سے، غزوہ و جہاد کے اعتبار سے صحابہ میں مال کی تقسیم شروع کر دی۔ اپنے بیٹے کو 3000 درہم دیے، امام حسن آئے انہیں 5000 دیے، امام حسین آئے انہیں بھی 5000 دیے۔ اپنے بیٹے کو دیے 3000، امام حسن کو بھی 5000، امام حسین کو بھی 5000۔ بیٹا عرض کرتا ہے بابا میں نے تو غزوات بھی لڑے ہیں، میں نے تو جنگوں میں بھی شرکت کی ہے، میں نے تو اپنا خون بھی بہایا ہے، میں آپ کا بیٹا ہوں، آپ خلیفۃ المسلمین ہیں، امیر المومنین ہیں، مجھے آپ 3000 دیتے ہیں۔ حسن حسین تو بچے تھے، انہوں نے تو اس وقت غزوات میں بھی شرکت نہیں کی تھی، انہیں 5,000 دیتے ہیں۔ اس روئے زمین پر حسن و حسین کا شرف یہ تھا کہ فاروق اعظم ان کی محبت کے ذریعے رسول کی محبت کو پانے کے لیے اپنے بیٹے کو یہ فکر اور عقیدہ سمجھا رہے تھے، بیٹے ان کے ساتھ محبت زیادہ اس لیے ہے ان کی ماں فاطمہ الزہرا ہے، ان کا بابا علی المرتضیٰ ہے، ان کا نانا محمد مصطفیٰ ہے۔ یہی وجہ ہے فاروق اعظم بھی اپنے بیٹے کی اس فکر کے ذریعے پوری امت کے مسلمانوں کو بتا رہے تھے، سنو فاروق اعظم کا بیٹا اور ہے، علی کے بیٹے اور ہیں۔ ایک بڑی لطیف بات یہ ہے، جب ایران فتح ہوا نا تو ایران کے بادشاہ کی بیٹی تھی شہر بانو، وہ مال غنیمت کے طور پر مسلمان لشکر کے پاس آئیں۔ سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا یہ بادشاہ کی بیٹی ہے، شہزادے سے اس کا عقد ہوگا۔ رات گزر گئی، یقیناً سب کے دل میں یہی خیال ہوگا کہ اس وقت ظاہراً خلیفۃ المسلمین سیدنا فاروق اعظم ہے تو ان کا بیٹا ہی شہزادہ ہے، ان کا بیٹا ہی شہزادہ ہے، سب کے ذہن میں یہ خیال تھا۔ صبح ہوئی نا تو رسول کریم کے لخت جگر اور شہزاد امام حسین کو پکار کر سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا آئینہ حسین، اے لوگوں مجھے بتاؤ حسین کہاں پر ہے۔ امام حسین آئے، سیدنا فاروق اعظم نے امام حسین کے ساتھ سیدہ شہر بانو کا نکاح کر دیا اور فرما دیا کہ حسین کے ہوتے ہوئے روئے زمین پر کوئی اور شہزادہ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ سامعین محتشم، یہی وجہ تھی کہ رب ذوالجلال نے مصطفیٰ کی زبان کی برکت سے دنیا والوں کو بتا دیا، میرے محبوب نے علی کے بیٹوں کی طرف نسبت کر کے جب کہہ دیا تھا ہما ابنایا، حسن میرا بیٹا ہے، حسین میرا بیٹا ہے، رب اپنے قرآن کے ذریعے بتا رہا ہے ابناءنا، حسن بھی رسول کا بیٹا ہے، حسین بھی رسول کا بیٹا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کی نص کے ذریعے حسن و حسین کو رسول کا بیٹا قرار دیا، اور رسول کریم کی ان سے محبت کا عالم کیا تھا ہماری سیر کی کتابیں بھری پڑی ہیں۔ مستدرک للحاکم میں یہ روایت حدیث کے ساتھ ہے، لیکن سیر کی کتابوں میں واقعہ کی تفصیل موجود ہے۔ امام حسین رسول کی پشت پر ہیں، رسول حالت سجدہ میں ہیں۔ جب امام حسین پشت پر تھے نا، کچھ صحابہ آگے بڑھے کہ ہم حسین کو رسول کی پشت سے اتار لیں، رسول کریم نے منع فرما دیا۔ اب نماز ہے، رسول کریم نے دوران نماز ہی جس انداز میں بھی صحابہ کو منع کر دیا، ادھر خدا کی عبادت بھی جاری رہی، مصطفیٰ کی پشت پہ حسین کی سواری بھی باقی رہی۔ حالت یہ ہے آقا کریم کی پشت انور پر امام حسین ہیں، آقا کریم کا سر سجدے میں ہے۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے سر کو نہ اٹھایا، امام حسین لاڈ سے اپنے بابا کی پشت پر سواری کرتے رہے، کچھ دیر تک بیٹھے رہے۔ جب بابا کی پشت پر سواری کرتے کرتے امام عالی مقام خود اٹھے، رسول کریم نے نماز کو مکمل کیا، حسین کو گود میں رکھا، لبوں پر لب کو رکھا، پھر اپنی زبان کو حسین کی زبان پر رکھا، صحابہ سے فرمایا میں اس سے محبت کرتا ہوں، باری تعالیٰ تو اس سے محبت کر جو اس سے محبت کرتا ہے۔ یہ حدیث کا منظر آقا کریم کے ساتھ امام حسین کے تعلق، امام حسین سے نسبت اور امام حسین کے حضور کے ساتھ ربط اور رشتے کو بیان کر رہا ہے۔ حضرت اسامہ بن زید یہ آقا کریم کے صحابی ہیں، حضور کی بارگاہ میں آئے، رات کا وقت ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اپنی حاجت کو پیش کیا۔ وہ حضور کے پاس تھے، اپنا مقصد عرض کر رہے تھے، چاہت کو بیان کر رہے تھے، اپنی خواہش کا اظہار کر رہے تھے۔ بار بار ایک منظر دیکھتے تھے کہ حضور نے چادر اوڑھی ہوئی ہے، چادر کے اندر کچھ چیزیں ہلتی ہوئی نظر آتی ہیں، آپ نے کوئی بات نہیں کی۔ جب کام مکمل ہو گیا، حاجت پوری ہو گئی، آنے کا مقصد تمام ہو گیا، چاہت تکمیل کو پہنچ گئی، پھر رسول کریم کی بارگاہ میں عرض کیا آقا یہ آپ کے جسم اتھر پر جو چادر ہے یہ بار بار ہلتی ہے، کیا وجہ ہے کہ یہ چادر اس طرح اضطراب میں ہے؟ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مبارک کملی کو اٹھایا تو حضور کی ایک ران پر امام حسن بیٹھے ہوئے تھے، ایک ران پر امام حسین بیٹھے ہوئے تھے۔ لوگوں، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بھی ان بچوں کو کبھی خود سے دور جانے نہیں دیا۔
अबनाअना कह कर इन्हें अपना बेटा करार दे दिया। लेकिन हमारे यहाँ बदबख्ती ये है कि बाज़ लोग यजीद लईन की मोहब्बत में वारिफ्ता हो गए, उसे शहज़ादा करार देने लग गए और उसके साथ राह व रस्म को रवा रखना शुरू हो गए। और जब हम अहले बैत अतार की मोहब्बत की बात करते हैं वो इसे ईमानियात में से नहीं समझते हैं। जान लीजिए इमाम हुसैन और इमाम हसन की मोहब्बत ईमान की तकमील की निशानी है। किसी बंदे का ईमान मुकम्मल हो ही नहीं सकता अगर वो रसूल के बच्चों से प्यार नहीं करता, अगर वो रसूल के शहज़ादों से मोहब्बत नहीं करता, अगर वो रसूल की औलाद से मवद्दत नहीं करता, अगर वो रसूल की औलाद से मोहब्बत की बात भी करे और कहे जी हम बड़ी मोहब्बत करते हैं, फिर यजीद के लिए भी मोहब्बत रखे, तो ये मोहब्बत अल्लाह के रसूल को काबिल कबूल है ही नहीं। क्यों? इधर एक बेटा रसूल का हुसैन है और उधर यजीद का बेटा मुआविया है। एक तो हज़रत मुआविया सहाबी हैं, ये यजीद का बेटा, इसका नाम भी मुआविया था। जब वो तख्त पर बैठा ना यजीद के मरने के बाद, तो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन की निस्बत से तख्त पर बैठने के बाद क्या कहता है, सुम्मा कुल्लिदा अबिल अम्र वकाना गैर अहलिल लहू व नाज़ा अब्न बिन्त रसूलिल्लाह फ़क़सफ़ उम्रुहु सुम्मा बका। वो यजीद का बेटा मुआविया तख्त पर बैठता है और कहता है लोगों सुनो, हमें इमारत दी गई, मेरा बाप बादशाह बना लेकिन वो इमारत का अहल नहीं था। उसने दुख्तरे रसूल के बेटे से झगड़ा किया, उसकी अपनी ज़िंदगी तो तबाह हो गई लेकिन उसकी औलाद भी बर्बाद हो गई। इसका मतलब ये है जो यजीद से राह रस्म रखता है, जो यजीद से मोहब्बत करता है, जो यजीद के लिए अकीदत दिल में रखता है, हकीकत ये है जब उसकी अपनी औलाद बर्बाद हो गई थी तो अगर आज कोई उसका रूहानी बेटा बनना चाहता है और हुसैन की मोहब्बत के बदल में, हसन के प्यार के बदल में वो यजीद से ताल्लुकात मजबूत करना चाहता है, जिसकी सगी औलाद उसकी मोहब्बत के सबब, उसके सुल्ब के सबब बर्बाद हो गई थी, मुझे बताएं क्या उसकी रूहानी औलाद बच सकती है? नहीं नहीं नहीं। कायनात अर्जी में अब ना आना बाकी रसूल की निस्बत से हसन की मोहब्बत है, हुसैन का प्यार है। और अगर कोई रसूल के बच्चों से प्यार नहीं करता, वो किसी सहाबी की निस्बत से यजीद से मोहब्बत करता है, रसूल के मोहब्बत बच्चों की मोहब्बत पर, तो रब को ये मोहब्बत कबूल ही नहीं है, रब को ये मोहब्बत गवारा नहीं है। उसने फैसला मुस्तफ़ा की ज़बान से फरमा दिया, महबूब तू इनसे प्यार करता है, तेरा रब उनसे प्यार करेगा जो इनसे प्यार करते हैं। अल्लाह हमें इमाम हसन के साथ, इमाम हुसैन के साथ मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए, उनके साथ मवद्दत की तौफीक अता फरमाए, उनसे रिश्ता को मजबूत मरबूत मुस्तहकम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह उनके निस्बत से हमें दुनिया में भी अपने करम की खैरात अता फरमाए, हश्र में भी अपने महबूब की निस्बत से करम की खैरात अता फरमाए और महशर में भी अपनी रहमतों का साइबान अता फरमाए।